वो चलते चलते रुक गया है? क्या मौत को अल्लाह ने धकेल दिया है? क्या अल्लाह पाक के फरिश्ते मुझसे गाफिल हो गए? क्या इजराइल मुझे देखता नहीं? क्या मेरी मौत से मेरा चिराग बुझेगा नहीं? ये बोलती बुलबुल खामोश ना होगी? ये आंखों की शमें बुझेंगी नहीं? ये कानों के खून की लाइनें क्या नहीं कटेंगी? ये चलता हुआ वजूद क्या खाक में नहीं मिलेगा? देखो मैं हाथ जोड़ता हूँ आपके सामने, अपने ऊपर रहम करो, अपने ऊपर रहम करो, अपने ऊपर रहम करो। ये आपका अपने ऊपर रहम है। अपने दुश्मन बन जाओ। अल्लाह का वास्ता तुम्हें, अल्लाह के रसूल का वास्ता तुम्हें, अपने आप के दुश्मन बन जाओ, अपने आप के दुश्मन बन जाओ। इन्ना अअदा अदुव्वे नफ्स, इन्ना अअदा अदुव्वे का नफ्सुका अल्लती बैन जंबैक। अल्लाह ताला के नबी का फरमान है, तेरा सबसे बड़ा दुश्मन यहाँ बैठा हुआ है, तेरा सबसे बड़ा दुश्मन यहाँ बैठा हुआ है, तेरे दरमियान, तेरे सीने में छुपा हुआ है, तेरे दिल में छुपा हुआ है। अल्लाह का वास्ता तुम्हें देता हूँ, इसको दुश्मन बनाओ। शैतान दुश्मन है, इसको दुश्मन बनाओ। अपने आप की दुश्मनी मोल ले लो, अपने आप की दुश्मनी मोल ले लो। अल्लाह भी राजी, अल्लाह का रसूल भी राजी, फरिश्ते भी कुर्बान होंगे, फिदा होंगे, वारी जाएंगे। अगर अपने आप से दोस्तियां लगा ली तो ये अंदर का नफ्स पलीत है, ये अंदर का नफ्स नाफरमान है, ये खींच के ले जा रहा है जहन्नुम की तरफ। और ऊपर से शैतान ने लगाम पकड़ी हुई है, वो खींच के ले जा रहा है जहन्नुम की तरफ। मेरे भाइयों, एक अंगारा नहीं, अंगारा हाथ में न रखो, जलती हुई आग के ऊपर थोड़ी देर के लिए अपने हाथ को रखो। आग नहीं, उठने वाली भाप के ऊपर थोड़ी देर के लिए अपने हाथ को रखो। कोई है जो भाप की तपिश बर्दाश्त कर ले? सिर्फ भाप की तपिश। जून की धूप में बाहर खड़े हो जाओ, आपको इस मुकद्दस जगह जो मस्जिद है इसका फर्श भी जला देगा और आप खड़े नहीं हो सकते, बेकरार होकर अंदर भागोगे। वो दिन क्या दिन होगा? ये सूरज इस वक्त 9 करोड़ 30 लाख मील के फासले पर है। इसमें से आने वाली आग का 20 करोड़वां हिस्सा तलम्बे की जमीन पर गिर रहा है। ये सूरज अगर 4.5 करोड़ मील के फासले पर आ जाए तो सारा तलम्बा बुखारात बनकर हवा में उड़ जाएगा, हवा में उड़ जाएगा। वो क्या दिन होगा जब तन पे कपड़ा नहीं, आज औरत भी नंगी है, आज मर्द भी नंगा है, सर पे टोपी नहीं, पाँव में जूता नहीं, तन पे कपड़ा नहीं, और ये सूरज 9 करोड़ मील नहीं, 4.5 करोड़ मील नहीं, 2 करोड़ मील नहीं, 1 करोड़ मील नहीं, 50 लाख नहीं, 50 करोड़, 50,000 नहीं, 5,000 नहीं, 500 नहीं, 100 नहीं, 50 मील नहीं, ये सूरज 1 मील के फासले पर होगा, 1 मील के फासले पर होगा। और मेरी सुनो तो सही मैं क्या कह रहा हूँ, मेरी समझो तो सही मैं क्या कह रहा हूँ। मेरे भाइयों, इन्नी लकुम नासिहुन अमीन, मेरी समझो मैं क्या कह रहा हूँ। मैं मुकर्रर खतीब नहीं हूँ, मैं मुकर्रर खतीब नहीं हूँ। मेरे भाइयों, मैं एक फरियाद कर रहा हूँ, मैं एक सवाली हूँ, मैं एक फकीर हूँ, मैं भकारी हूँ। मैं आपसे खैरात मांग रहा हूँ, मैं आपसे भीख मांग रहा हूँ, मैं आपके सामने हाथ जोड़ रहा हूँ। अपने आप के दुश्मन बनो, तौबा की तरफ आओ। इस सूरज की आंख जब गर्मी में थोड़ी तेज होती है हमें तड़पा देती है। पंखे चलाते हैं, गरीब आदमी वो पीपल की छांव को भागता है, मालदार आदमी एयर कंडीशन चलाता है, मुतवस्सित आदमी कूलर चलाता है, बर्फ के कारखाने खुलते हैं। वो क्या दिन होगा, वो क्या दिन होगा जब जमीन तांबा बन जाएगी और तन से लिबास उतार दिया जाएगा और सूरज 1 मील के फासले पर कर दिया जाएगा और इसके अंदर की हरारत है 2 करोड़ 70 लाख फारेनहाइट। 1300 सेंटीग्रेड पर लोहा पिघल जाता है, 1530 सेंटीग्रेड पर जाकर रेत शीशा बन जाती है, 1300 सेंटीग्रेड पर जाकर लोहा पिघल जाता है, पानी बन जाता है। 2 करोड़ 70 लाख जिसके अंदर आग हो और वो सर के ऊपर 1 मील के फासले पर हो और अल्लाह के अर्श के सिवा कोई साया ना हो। मेरे भाइयों, हम क्यों नादान बन गए? हमें क्या हो गया? ये हमें क्या हो गया? हमें सुनाई क्यों नहीं देता? हमें लोगों का मरना दिखाई क्यों नहीं देता? हमें कब्रों में गुम हो जाना क्यों नहीं दिखाई देता? मट्टी में रुल जाना
दास्तान भी मिट जाना, भूल भुलैया हो जाना, ये हमें क्यों नहीं दिखाई देता? हमें रोने वालियों के नौहे सुनाई क्यों नहीं देते? हमें हालात का बदलना, हमें हालात का अदलना बदलना दिखाई क्यों नहीं देता? दौलत की देवी का कभी इस घर, कभी उस घर, इस मक्कार, इस गद्दार, इस बेवफा का और इस धोखेबाज का, इस डायन और जादूगरनी का दिन ब दिन नए नए आशिक बनाना, पुरानों से जफा, नयों से वफा, उनसे जफा, औरों से वफा, इसको फंसाया, उसको छोड़ा, ऐसी दुनिया, ऐसी मिट जाने वाली दुनिया, धोखे का घर और मच्छर का पर और मकड़ी का जाला और मताउल गुरूर और दारुल गुरूर और मताउन कलील का सराबिन बिक़ियतिन यहसबुहु ज़मानु माआ और लअबुन व लहवुन व ज़ीनतुन व तफ़ाख़ुरुन बैनकुम व तकाख़ुरुन फ़िल अम्वालि वल औलाद कमथल गैथिन अअजबल कुफ़्फ़ार नबातुहु थुम्मा यहीजु फ़तराहु मुस्फ़र्रा ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالا ہے. مکان پہ لڑنے والے بھائی، مکان بھی باقی رہے گا، تو اٹھا کے قبر میں ڈال دیا جائے گا. دکان پہ آنے والے گاہک کو دھوکہ دینے والے بھائی، تیری دکان کھڑی رہے گی اور تو جا کر قبروں میں سو جائے گا. کیڑا تجھے کھا جائے گا، اولاد تجھے بھلا دے گی. جس اولاد کی خاطر تو نے جھوٹ بولا، غلط تولا، رشوت لی، ظلم کیے، ڈاکے ڈالے، وہی اولاد ہی تجھے قبر میں ڈال کر پھر جا کے کبھی پوچھے گی بھی نہیں کوئی باپ تھا. وہ مائیں جو اولاد کو کھلانے کے لیے ظلم کی حد تک اب آگے بڑھ جاتی ہیں. اوروں کا حق چھینو، بچوں کو کھلاؤ، اوروں سے لے کر آؤ، میرے بچوں کو کھلاؤ. ان ماؤں کا آج مرنا ہوگا اور کل بھولنا ہوگا. کوئی یاد نہیں رکھتا کون کب مرا، کہاں دفن ہوا، کس حال میں ہے. کوئی نہیں. یہ دھوکے کا جہان ہے. تو حرص و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا. قزاق اجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نقارا. کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹھ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹھ پڑا رہ جائے گا جب الاد چلے گا بنجارا. وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. یہ اس دھوکے کے گھر میں بڑوں نے دھوکہ کھایا. سکندر بھی گیا، دارا بھی گیا، جمشید بھی گیا، انگریز بھی گیا، بنو امیہ بھی گئے، بنو عباس بھی گئے، عثمانی ترک بھی گئے، یہاں مغل بھی گئے، امریکہ بھی چلا جائے گا، روس بھی چلا جائے گا. کوئی نہیں رہا. ملے خاک میں اہل شاں کیسے، مٹے نامیوں کے نشاں کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ، زینت نرالی ہو فیشن نرالا. جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا. تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا ستایا. اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. میرے بھائیو، یہ مٹ جانے والا گھر، یہ چھوٹ جانے والی متاع، یہ دھوکے کا گھر، اس سے لوٹ آؤ، ادھر آ جاؤ. اللہ پکار رہا ہے، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. ارے میرے بندے، مجھے چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو؟ اللہ کی پکار سنو. اس پکار میں اللہ کی ہمدردی کو میں کس طرح سمجھاؤں؟ اس پکار میں جو جس محبت سے اللہ، جیسے ماں نادان بچے کو سمجھاتے جب عاجز آ جاتی ہے، جب تھک جاتی ہے، تو پھر کہتی ہے، ہائے بیٹا تو کیسے سمجھے گا، اے بچہ تو کیسے سمجھے گا، تو کہاں جا رہا ہے. وہ دیوانہ ہوتا ہے، وہ پاگل ہوتا ہے. اسے جوانی نے انسانیت کے دائرے سے نکال کر جانوروں کے روپ میں بدلا ہوا ہوتا ہے. اس کی سمجھ ختم ہو چکی تھی، اس کی آنکھوں کا غلط دیکھنا اسے اندھا کر چکا ہوتا ہے. اس کی موسیقی کو سن کر اس کے دل پر پتھروں سے زیادہ سختی آ چکی ہوتی ہے. غلط محفلوں نے اسے برباد کر دیا ہوتا ہے. کبھی مال کا نشہ،
कभी आंख का नशा, कभी कान का नशा, कभी जवानी का नशा, कभी हुकूमत का नशा, कभी सियासत का नशा। वो भूल जाता है कि मैं वो मुझे देख रहा है जिसने आंख दी थी, जिसने कान दिए थे। उसने आंख यूं नहीं दी थी कि औरों की बेटियां देखो, आंख यूं नहीं दी थी कि औरों की इज्जतें देखो, कान इसलिए नहीं दिए थे कि तुम इससे गाने सुनो, ये मुंह इसलिए नहीं दिया था कि इससे गालियां बको, पेट इसलिए नहीं दिया था कि इसमें हराम लुक्मे डालो और इसमें शराब डालो, और अल्लाह पाक ने शहवत इसलिए नहीं दी थी कि तुम जिना के अड्डे चला दो और जिना के बाजार गर्म कर दो। नहीं नहीं नहीं, जैसे माँ आजिज़ होकर कहती, ए बेटा मैं तुझे कैसे समझाऊं, तू कैसे समझेगा, वो दीवाना समझता ही नहीं। अल्लाह ताला कह रहा है, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान, या अय्युहन नास नहीं, कुरान में सिर्फ 2 जगह है या अय्युहल इंसान। और या अय्युहल इंसान का मतलब क्या है कि अल्लाह मुझे पकड़ रहा है, मुझे पकड़ रहा है, तारिक जमील, अल्लाह मुझे झिझोड़ रहा है, तुझे क्या हो गया। ये जितना मजमा बैठा है इनमें से एक एक को, और जो आ गए उनको, जो आज ईद में नहीं पढ़ेंगे उनको, और जो सारी दुनिया का काफिर है उनको भी या अय्युहल इंसान, या अय्युहल मोमिन नहीं, या अय्युहल मुस्लिम नहीं, या अय्युहल मुवहिद नहीं, या अय्युहल मुत्तकी नहीं, या अय्युहल मोहसिन नहीं, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान। जैसे अल्लाह एक एक के दरवाजे पे चल के आ चुका हो और एक एक का कंधा पकड़ के उसको हिला रहा हो और उसे कह रहा, मेरे बंदे, मेरे बंदे, या अय्युहल इंसान, मेरे बंदे, मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, मैंने तुम्हें बनाया था, मैंने तुम्हें पाला था, मैं भी तेरा कभी बदखा हो सकता हूँ। तुम्हें किसने कह दिया कि तेरा रब तेरे बारे में खैर खा नहीं है? तुझे धोखा किसने दिया? तुझे मुझसे दूर किसने कर दिया? जो बेटा ही माँ का के बारे में बदगुमान हो जाए तो वो माँ जिंदा मर जाती है, माँ जिंदा मर जाती है। वालिदैन के बारे में औलाद बदगुमान हो जाए तो वो माँ बाप जिंदगी में जिंदा रहकर भी मौत का जायका चख लेते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह बुलंदो बाला है तमाम तासुरात से, लेकिन अल्लाह ने इस आयत में इसी किस्म का दर्द बताया है। मेरा बंदा, मैं तेरा रब, बेरब्बिक अल करीम, मैं तुझ पर करम करने वाला, अल्लज़ी खलक़का, मैं तुझे बनाने वाला, फसव्वाका फअदलक, तुझे बराबर एतदाल से बनाने वाला, फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक, फिर तुझे ये सब कुछ देकर, शक्ल देकर, आंखें देकर, जबान देकर, होंठ देकर, अलम नजअल लहू ऐनैन, आंखें लगाई, व लिसानन, जबान दी, व शफ़तैन, होंठ दिए, जअल लकुमुस समअ, कान दिए, वल अबसार, आंखें दी, वल अफ़इदा, दिल दिए। अब मुझे बता, मैं भी कभी तेरा बदखा हो सकता हूँ। मेरे बंदे तू मुझे क्यों छोड़ गया? मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, मेरे बंदे तू मुझे क्यों छोड़ गया? मुझे क्यों छोड़ गया? कोई जवाब तो दे, कोई मुझे तसल्ली तो करवा के तू मुझे क्यों छोड़ गया? किस वजह से तूने मुझे छोड़ा? क्या मैंने सूरज को चमकने से रोक दिया? क्या मैंने जमीन को उगलने से रोक दिया? क्या मैंने तेरी नींद को तुझसे दूर कर दिया? तूने मेरे सामने मेरी दी हुई आंखों से गलत देखा, क्या मैंने तेरी आंखों में तीर बरसा दिए? तूने मेरे सामने मेरे दिए हुए कानों से मौसीकी की महफिलों में जा जा के सुना, क्या मैंने तेरे कानों के पर्दे फाड़ दिए? मैंने तुझे रोज देखा तूने गलत तोला, क्या मैंने तेरे हाथ तोड़ दिए? मैंने रोज देखा तेरे हाथ जुल्म को बढ़े, तेरे कलम के गलत फैसले हुए। मैंने रोज देखा तूने इन हाथों से रिश्वत को लिया, क्या मैंने तेरे हाथ काट दिए? मैंने रोजाना देखा तू गलत महफिलों को चल के गया, क्या मैंने तेरे पांव तोड़ दिए? मैंने रोजाना देखा तेरे पेट में हराम लुकमे गए, क्या मैंने तेरे मैदे को चीर के रख दिया? मैंने देखा तू अकड़ के चला, क्या मैंने तुझे जमीन में धंसाया? मुझे बोल तो सही, मैंने क्या चीज रोकी तुझसे? क्या मेरा सूरज ने चमकना छोड़ा? क्या मेरे सूरज ने तेरी खेतियों को पकाना छोड़ा? क्या पानी ने बरसना छोड़ा? क्या दरियाओं ने बहना छोड़ा? क्या जमीन ने खजानों को उगलना छोड़ा? क्या रात ने आना और ढलना छोड़ा?
کیا صبح اور شام نے آنا اور جانا چھوڑا؟ کیا موسم میں نے بدلے؟ کیا رت کو میں نے روکا؟ کیا موسموں کو روکا؟ یا پھلوں کی مٹھاس کو چھین لیا؟ یا زمین کی رگوں کو بند کر دیا؟ یا غلوں کو نکلنا بند کر دیا؟ میں نے کون سی رحمت اور نعمت تھی جس کا در میں نے تیرے لیے میں نے تیرے لیے نہ کھولا ہو؟ تو کیا کر رہا ہے؟ تو کیا کر رہا ہے؟ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، ما غرک بربک الکریم، تو کیوں دھوکے میں آ گیا؟ تو کیوں مجھے چھوڑ گیا؟ میرے بھائیوں، اللہ کا نام دے کر سوال کرتا ہوں، اللہ کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو۔ کب تک اللہ سے لڑائی لڑنی ہے؟ کب تک اس سے جنگ کرنی ہے؟ کب تک اس کے وہ حکموں سے باغی بن کے چلنا ہے؟ اس کی مان لو میرے بھائیو، اس کی مان لو میرے بھائیو، اس کے حکموں میں ڈھل جاؤ، اس کے حکموں میں ڈھل جاؤ۔ یہی کامیابی کا راستہ ہے، یہی کامیابی کا راستہ ہے۔ ہم اولاد کے غلام نہیں ہیں، بیوی بچوں کے غلام نہیں ہیں، حکومت کے غلام نہیں ہیں، ملک و قوم کے غلام نہیں ہیں، زمین دکان جائیداد کے غلام نہیں ہیں، نوکری کے غلام نہیں ہیں، ہم اللہ کے غلام ہیں۔ اللہ کو منائیں گے، وہ راضی ہو گیا، ہم کامیاب، وہ ناراض ہو گیا، ہم ناکام۔ ہم اللہ کو راضی کر کے چاہے بادشاہ بھی بن جائیں تو بھی کامیابی ہے، اللہ کو ناراض کر کے ہم ساری کائنات کے مالک بن جائیں تو ناکام۔ اللہ راضی، میں کامیاب، اللہ ناراض، میں ناکام۔ اللہ مجھ سے خوش ہو گیا، مجھے تخت پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ممبر پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، اور مجھے جھونپڑے میں بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے گاڑی میں بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ریڑھی پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ذلتوں میں گم کر دیا، میرا کام بن گیا، مجھے گمنام کر دیا، میرا کام بن گیا۔ چونکہ نہ میں گمنامی سے ڈرنے والا، نہ شہرت کا غلام، نہ پیسے کا غلام، نہ زندگی کا غلام، نہ سیم و زر کا غلام۔ میرا اللہ مطلوب، میرا اللہ مطلوب، میرا اللہ معبود، میرا اللہ مقصود، میرا اللہ مسجود، میرا اللہ مالک، میرا اللہ خالق، میرا اللہ رازق، میرا اللہ مومن، میرا اللہ مہیمن، میرا اللہ عزیز، میرا اللہ جبار، میرا اللہ متکبر، میرا اللہ خالق، میرا اللہ باری، میرا اللہ مصور، میرا اللہ غفار، میرا اللہ قہار، میرا اللہ وہاب، میرا اللہ رزاق، میرا اللہ فتاح، میرا اللہ قابض، میرا اللہ باسط، میرا اللہ خافض، میرا اللہ رافع، میرا اللہ معز، میرا اللہ مذل، میرا اللہ سمیع بصیر، میرا اللہ حکم عدل، میرا اللہ لطیف و خبیر، میرا اللہ حلیم و غفور و شکور، میرا اللہ علی و کبیر، میرا اللہ حسیب و جلیل، میرا اللہ کریم و رقیب، میرا اللہ مجیب و واسع، میرا اللہ مجید و باعث، میرا اللہ شہید و حق، میرا اللہ وکیل و قوی، میرا اللہ متین و ولی، میرا اللہ حمید و موسی، میرا اللہ محیی ممیت، میرا اللہ حی قیوم، میرا اللہ واجد و ماجد، میرا اللہ واحد و احد، میرا اللہ صمد و قادر، میرا اول مقدم و مؤخر، میرا اللہ اول و آخر، میرا اللہ ظاہر و باطن، میرا اللہ والی متعال، میرا اللہ بر تواب، میرا اللہ منتقم، میرا اللہ عفو الرؤوف، میرا اللہ مالک الملک، میرا اللہ ذو الجلال والاکرام، میرا اللہ مقسط و جامع، میرا اللہ غنی و مغنی، میرا اللہ مانع و دار، میرا اللہ مالک الملک، میرا اللہ ذو الجلال والاکرام، میرا اللہ مقسط و جامع، میرا اللہ غنی و مغنی، میرا اللہ مانع و دار، میرا اللہ نافع و نور، میرا اللہ ہادی بدیع، میرا اللہ باقی وارث، میرا اللہ حنان و منان، میرا اللہ رشید و صبور۔ میرا اللہ ہی سب کچھ ہے، میرا اللہ ہی سب کچھ ہے، میرا اللہ ہی سب کچھ ہے۔ وہ راضی تو میں کامیاب، وہ ناراض ہے تو میں ہلاک ہو گیا۔ غافل بن کے نہ سنو، میں فریاد کر رہا ہوں، میں خطابت نہیں کر رہا، میں فریاد کر رہا ہوں، میں سوالی ہوں، میری جھولی ہے آپ سے توبہ کا سوال، کہ میرا سوال نہیں ہے، میرے اللہ کا سوال ہے۔ توبو اے اللہ جمیعا ایھا المؤمنون، اے ایمان والو توبہ کرو۔ میرے اللہ کا مطالبہ، میں تو درمیان میں واسطہ ہوں، اپنے اللہ کی بات پہنچا رہا ہوں، اپنے اللہ کی بات پہنچا رہا ہوں۔ میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی اللہ کا واسطہ ہے، توبہ کرو۔ ہے اس سے وفا کرو جو وفاؤں کا حقدار ہے، پھر اس کے طریقوں پر آؤ جس کی برکت سے آج مسلمان ہو، اس کے طریقوں پر آؤ جس کے طفیل آج عیدگاہ میں آئے بیٹھے ہو،
اس کے طریقوں پر آؤ جس کے طفیل آج انسان ہو. اگر وہ رویا نہ ہوتا, اگر وہ تڑپا نہ ہوتا, اگر وہ مچلا نہ ہوتا, اگر اس نے اللہ کو منا نہ لیا ہوتا تو آج تو لمبے میں انسان نظر نہ آتا, آج پاکستان میں انسان نظر نہ آتا, آج دھرتی میں کوئی مسلمان انسان نظر نہ آتا. یا بندر ہوتا, یا خنزیر ہوتا, یا زیر زمین ہوتا. دعائیں دو اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یتیم پیدا ہوا, جو مسکین بن کے زندہ رہا, مسکنت کی موت مر گیا, جس کے لیے خزانے ڈھیر ہو سکتے تھے, جس کے لیے کیسر و کسرا کیا چیز ہے, جس کے لیے جنت کو اتارا جا سکتا تھا, جس کے لیے دنیا کیا چیز ہے, جس کے لیے جنت الفردوس کو زمین پہ رکھا جا سکتا تھا, جس کے لیے براق کی سواری اس کے در دولت باندھی جا سکتی تھی, جس کے لیے سونے چاندی کے گھر کھڑے کیے جا سکتے تھے, جو صبح شام نہیں, صبح دوپہر شام ہر قسم کے اعلیٰ قسم کے کھانے کھا سکتا تھا, کھلا سکتا تھا, زربفت کے لباس پہن سکتا تھا, پہنا سکتا تھا. تخت سلیمانی کا وہ سلیمان علیہ السلام سے زیادہ حقدار تھا, اور ذوالقرنین کے لشکروں سے زیادہ وہ لشکروں کا حقدار تھا. وہ ہستی جو دنیا میں رہتے ہوئے سب کچھ اللہ سے کروا سکتا تھا, اور سب کچھ اللہ اس کا کر بھی دیتا, تو بھی اس نبی کی رسالت میں کمی نہ آتی, اور اس کی محبوبیت میں کمی نہ آتی, حبیب ہونے میں بال برابر فرق نہ پڑتا. اگر وہ جنت زمین پہ اترواتا, سونے چاندی کے محل بناتا, حسن حسین کے محل ہوتے, فاطمہ الزہرا, زینب, رقیہ, ام کلثوم کے محل ہوتے, عائشہ, جویریہ, خدیجہ اور ام سلمہ اور حفصہ اور میمونہ اور زینب بنت خزیمہ, زینب بنت جحش, ان سب کے محل کھڑے ہوئے ہوتے. علی کا محل ہوتا, یہ جعفر کا محل ہوتا, عقیل کا محل ہوتا, عباس کا محل ہوتا, بنو عبد المطلب کا محل ہوتا, بنو مطلب کا محل ہوتے, بنو ہاشم کے محل ہوتے, رسول اللہ کے محل ہوتے, زرق برق لباس ہوتے. یہ سب کچھ اگر وہ مانگتا اللہ کر دیتا, تو بھی اس کے خزانوں میں, اس کے مقام میں حسن اور حسین وہ جنت کی شہزادگی سرداری سے مرتبے میں کم نہ ہوتے. فاطمہ کے سر سے جنت کی سرداری کا تاج اتارا نہ جاتا, حسن حسین کے سر سے جنت کی سرداری کا تاج اتارا نہ جاتا. وہ سب کچھ پا لیتے یہاں بھی وہاں بھی, لیکن اس کے باوجود اس نے پیٹ پہ پتھر باندھے, لوگوں نے ایک باندھا, اس نے دو باندھے, لوگوں نے ٹاٹ میں ٹاٹ کے پیوند لگائے, اس نے ٹاٹ میں چمڑے کے پیوند. لوگوں نے صبح کھایا, شام کھایا, اس نے ساری زندگی صبح کھایا تو شام نہ کھایا, شام کھایا تو صبح نہ کھایا, ایک دن نہیں کھایا, 2 دن نہیں کھایا, 3 دن گزر گئے اور اس کے منہ میں ایک لقمہ نہیں گیا, ایک لقمہ اس کے منہ میں نہیں گیا. محبوب بیٹی فاطمہ بیمار ہوئی, حال پوچھنے گئے, اندر جانے کی اجازت مانگی, میرے بیٹے میں اندر آؤں, میرے ساتھ ایک اور صحابی عمران بھی ہے. بیٹی فاطمہ جنت کی سردار کہتی ہے, یا رسول اللہ, میرے گھر میں تو اتنا بھی رومال نہیں کہ میں چہرہ چھپا کے پردہ کر سکوں. اگر اجنبی میرے گھر میں آتا ہے تو پردہ کرنے کی چیز کوئی نہیں. یہ انہوں نے عیدگاہ والوں نے یہ ممبر پر بھی ایک پردہ ڈالا ہوا ہے, یہ ممبر پر بھی کپڑا ڈالا ہوا ہے, اور 2 جہان کے سردار کی سردار بیٹی کے گھر میں چننی بھی نہیں ہے کہ وہ سر چھپا لے. آپ نے اپنے کندھے سے چادر اتار کے اندر کر دے گا, اس سے پردہ کرو. ابا کی چادر سے بچی نے پردہ کیا, اندر آئے عمران کو بھی لے کر, بیٹے کیا ہوا؟ کہ یا رسول اللہ, پہلے بھوک تھی تو روٹی نہ ملی, اب بیماری ہے تو دوا کوئی نہیں ہے, اور رونے لگی. اس سے صابر بیٹی کسی ماں نے جنی نہیں, اس سے مقدس بیٹی زمین آسمان نے دیکھی نہیں, اور اس سے مقدس باپ کہاں سے کوئی لائے گا, اور کون لائے گا, اور کیسے لائے گا, اور کیوں کرائے گا؟ یہ مقدس ترین باپ, مقدس ترین بیٹی گلے لگ کے رو رہے. اللہ کا نبی بھی رو پڑا, طائف کے پتھر کھا کے, احد کے پتھر کھا کے تو آنسو نہ بہا, بیٹی کے آنسو نے پگھلا دیا.
घुला दिया, रुला दिया। दोनों बाप बेटा में बेटी मिलकर रो रहे और आप कह रहे मेरी बेटी गम न कर। वल्लज़ी बअथ अबाकी बिलहक़ मा ज़ुक़्तु मिन सलासति अय्याम मिन ज़वाक़ा। 3 दिन गुजर चुके हैं, तेरे बाप ने रोटी का एक लुक़मा नहीं खाया। दुआएं दो उस कमली वाले को, दुआएं दो उस मोहम्मद अरबी हाशमी कुरैशी को, दुआएं दो उस मक्की और मदनी और मुहाजिर को, दुआएं दो उस ताहा और यासीन को, अबुल कासिम और फातिह और खातिम को, शाहिद मुबश्शिर नजीर को, जो खुद अपनी औलाद को तड़पा गया, नेज़ों पे चढ़वा गया और उम्मत के लिए दर खुलवा गया और उम्मत का मसला हल करवा गया। और मेरे भाइयों तुम्हें क्या हो गया? किसके तरीकों को कुर्बान करके जिंदगी गुजारते हो? अल्लाह ताला अपने उन बंदों से बड़ा प्यार फरमाता है जो अल्लाह के पास आना चाहते हैं। अल्लाह ताला अपने उन गुनहगार बंदों से बड़ा प्यार करता है जो दुनिया से थक हार कर अपने रब की तरफ लौटना चाहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में तो कहा कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर सी रूह को मौत का मज़ा चखना, सुम्मा इलैना तुरजाऊन, फिर तुम्हें हमारी तरफ लौट कर आना है। अब जो बंदा इस हकीकत को समझता है और अपने परवरदिगार की तरफ लौट कर आता है, अल्लाह ताला अपने ऐसे बंदे से बड़ा खुश होता है। अल्लाह ताला अपने ऐसे बंदे को अपने करीब करता है और अपने करीब करना चाहता है। ऐसे बेशुमार वाक़यात हैं कि जिन्होंने अल्लाह से तौबा की, अल्लाह ताला ने फ़ौरन उनकी ख़ताओं को माफ़ कर दिया और अल्लाह ताला ने उन पर अपने इनामात की बारिशें की। अल्लाह ताला ने उन पर रहम किया, अल्लाह ताला ने उन पर करम किया। जैसे एक छोटा सा वाक़या है कि एक मर्तबा एक नौजवान जो अपनी बस्ती में था, बड़ा बदमाश, उसकी बदमाशी से सारी बस्ती वाले परेशान थे। और इत्तेफाक की बात यह है, बड़ा मगरूर था, अपनी दौलत पे, अपनी जायदाद पे बड़ा गुरूर था और गुरूर की वजह से लोगों पे बड़ा सितम करता था। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि बीमारी उसको लायक हुई और जब उसको बीमारी हुई तो दुनिया ने अपना रंग दिखा दिया। लोग उसे बस्ती से बाहर निकाल दिए क्योंकि सभी लोग जानते थे कि वो बड़ा गुनहगार है, अल्लाह का बड़ा नाफरमान है, दिन रात गुनाहों में डूबा हुआ रहता है। बहरहाल बीमारी के ज़माने में लोगों ने उनको गांव से बाहर निकाल दिया, जंगल में पहुंचा दिया। जब वो बंदा जंगल में पहुंचा तो तन्हाई का एहसास हुआ। दाएं देखता है तो कोई नज़र नहीं आता, बाएं देखता है कोई नज़र नहीं आता। परेशान मैं करूं तो क्या करूं, मैं जाऊं तो कहाँ जाऊं, मिलूं तो किससे मिलूं, अपनी हाल कहूं तो किससे कहूं। इतने में उनको ख्याल आया कि मेरा तो यहाँ कोई नहीं। उसने पुकारा, ऐ अल्लाह, मेरे दाएं कोई नहीं, मेरे बाएं कोई नहीं, मेरे आगे कोई नहीं, मेरे पीछे कोई नहीं। ऐ अल्लाह, तू मुझसे रुख मोड़ा हुआ है। ऐ अल्लाह, मैं तेरा नाफरमान बंदा। ऐ अल्लाह, आज मुझे अपने गुनाहों पर शर्मिंदगी है। ऐ अल्लाह, तू मुझे बख्श दे। ऐ अल्लाह, तुझे माफ़ कर दे। ऐ अल्लाह, तू मुझे माफ़ कर दे। अब अल्लाह से लो लगा बैठा, अल्लाह से दिल लगा बैठा। कहने लगा, उनके अल्फाज है, ऐ अल्लाह, तू बड़ा करीम है, अगर तू मुझे माफ़ कर देगा तो तेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, मैं अगर मेरा बन जाएगा। अल्लाह ताला को इस तरह उसने मनाया। फिर अल्लाह का करना ऐसा हुआ, उसी जगह उस आदमी की मौत हो गई। जाहिर है उसके पास तो कोई आदमी थे नहीं। इधर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैगाम दिया, कहा, मूसा ऐलान करो कि मेरे एक वली का इंतकाल हो गया है। सब लोग जनाजे में आए, जो लोग उनकी जनाजे में आएंगे सबकी बख्शिश होगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने आम ऐलान किया कि लोगों जनाजे में चलो, अल्लाह के वली का जनाजा है। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि जाओ, मेरा वो वली जंगल में है, उसे ले आओ। उनको लाया गया, उनको रखा गया। बस्ती के लोग जनाजे के लिए इकट्ठा हुए। इकट्ठा होने के बाद जब देखा
تو دیکھا لوگوں نے تو حیران رہ گئے کہ یہ تو وہی آدمی ہے جو گنہگار شخص جس کو ہم لوگوں نے بستی سے باہر نکالا تھا، آج یہ اللہ کا ولی کیسے ہو گیا؟ تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور آ کر بتایا لوگوں موسیٰ علیہ السلام سے کہ یقیناً یہ وہ گنہگار ہے جس کے گناہوں کی وجہ سے ان کو بستی سے باہر نکالا گیا، مگر آج اس نے ایسی توبہ کی کہ اگر یہ تمام بستی والوں کے لیے دعا کرتا تو اللہ سب کو معاف کر دیتا۔ تو اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ۔ اللہ کہتے ہیں اے میرے بندو جس نے گناہ کر کر کے اپنے اوپر ستم کر رکھا ہے، پریشان مت ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، اللہ کی طرف آؤ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔